बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मोहतरम, आज मैं एक अजीम मुहद्दिस, मुफस्सिर, आलिम रब्बानी, दानाए गवामज़े मानी हज़रत हसन सेग़ानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बहुत बड़े सूफ़ी, बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आरिफ, बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े मुफस्सिर, उनकी शान में कुछ बयान करने वाला हूँ। देखिए कैसे कैसे लोग इस कायनात में आए, लेकिन फिर जब मौत आई तो उन्हें बारगाह इलाहिया में हाजिर होना पड़ा। हम भी एक रोज दुनिया से चले जाएंगे, हमने यहाँ हमेशा नहीं रहना। 100 बरस की जिंदगी है एक पल, तू अगर कर ले कोई अच्छा अमल, और आज जो कुछ बोएगा काटेगा कल। मेरे और तुम्हारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहमत दो आलम का इरशाद पाकीज़ा है, फरमाया अद्दुनिया मज़राअतुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है। तुम जो दुनिया खेती में जो बोया जाता है वही हासिल होता है। अच्छा, ऐसे कभी हो सकता है कि आप शकरकंदी को काश्त करें और नीचे से आपको आलू मिले? नहीं। ये कभी ऐसा होगा कि आप आलू की फसल काश्त करें और नीचे से शलगम निकलने की उम्मीद रखें? क्या ऐसा होगा कि बेरी का दरख्त लगाकर आप उम्मीद रखें कि इस पर सेब लगेंगे, खुबानी लगेगी, या इस पर आम लगेंगे? नहीं। जो फसल आप बोएंगे उसी का समर आप हासिल करेंगे। तो भला ये कैसे हो सकता है? उमर अय्याशी, फहाशी, बदमुआशी, तकब्बुर में, रऊनत में गुजारी जाए, लोगों के हक खाए जाएं, हकूकुल इबाद का ख्याल रखा जाए ना रखा जाए, माँ बाप की खिदमत ना की जाए, उनकी नाफरमानी में उम्र गुजरे, माँ बाप के हकूक का ख्याल ना रखा जाए, मामलात को ना सुलझाया जाए, बहन भाइयों से नफरत की जाए, औलाद के हक ना पहचाने जाएं, असातिज़ा को एहतराम ना दिया जाए, उलमा की इज्जत ना की जाए, कुरान की तिलावत ना की जाए, रमजान के रोजे न रखे जाएं, नमाज पंजगाना अदा न की जाए, तो फिर आप खास रखें कि अगर मैं मदीना तैयबा में दफन हो गया तो फिर मैं इंशाअल्लाह पक्का जन्नती हूं। नहीं, खाली मदीना तैयबा और मक्कातुल मुकर्रमा में दफन होने से कुछ नहीं होगा। मक्कातुल मुकर्रमा में तो माज़अल्लाह अबू जहल भी दफन है। क्या वो जन्नती है? बदबख्त है, जहन्नमी है। मामला कश्ती पार लगेगी अमाले साले से, दयानतदारी से, हकूकुल इबाद अदा करने से, मामलात को दुरुस्त रखने से, हकूकुल्लाह का ख्याल रखने से फिर नजात है। ऐसे नहीं। अगर आप अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदारी नहीं करते और फिर आप हश्त बहिश्त की उम्मीद रखते हैं, तो ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनू, हम खुदा खाही हम दुनिया दूं, खुदा को भी चाहते हो और जलील दुनिया को भी चाहते हो। कमीनी दुनिया की भी तलब है और अल्लाह की भी तलब है। तो मौलाना रूम हबीब कयूम फरमाते हैं, ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनू, ये सिर्फ तुम्हारा ख्याल है और ये बहुत महाल है और ये दीवानगी है, ये मजनून नाना रवश है, ऐसे नहीं हो सकता। कहने का मतलब क्या है? कहां लेके आपको आ रहा हूं कि अल्लाह उन लोगों पे लाखों रहमतें नाज़िल फरमाए जिन्होंने दीन का इल्म हासिल किया, फिर लोगों तक वो पहुंचाया, नाम उनके बाकी हैं। हक बयानी करने वाले उलमा के नाम बाकी हैं, दरबारी मौलवियों के नाम बाकी नहीं हैं। जो नोटों की ब्रीफ केस लेकर फतवा बदल लेते हैं, जो किसी चौधरी के डर से सच्ची बात नहीं करते, उन बदबख्तों का नाम बाकी नहीं रहता। नाम बाकी रहता है हक बयानी करने वालों का।
रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के उलमाए हक का नाम बाकी रहता है, उलमाए सू का नहीं रहता। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नद्दरल्लाहु इमरान समिया मकालती फवाहा फहिफ्ज़हा सुम्मा अद्दहा कमा समिया। अल्लाह उस शख्स को तरोताज़ा रखे, सुबहान अल्लाह, अल्लाह उस शख्स को तरोताज़ा रखे जिसने मेरी हदीसों को याद किया, मेरी बातों को फिर अपने ज़हन में महफूज रखा और फिर मेरी उम्मत के दूसरे लोगों तक पहुंचा दिया। हम कोई माज़अल्लाह पागल हैं, मजनून हैं, जो मुताला कर करके रातों को जाग जाग के ये कुरान और हदीस से मोती निकाल निकाल के आप तक पहुंचाते हैं, उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते हैं कि हमें नींद प्यारी नहीं है, हमें आराम की ज़रूरत नहीं है, मगर है। लेकिन हमें ये फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद है कि नद्दरल्लाहु इमरान समिया मकालती फवाहा फहिफ्ज़हा सुम्मा अद्दहा कमा समिया। अल्लाह उस शख्स को तरोताज़ा रखे जिसने मेरी हदीसों को याद किया, अपने ज़हन में महफूज रखा और फिर मेरी उम्मत के लोगों तक पहुंचा दिया। इसलिए मतसहल हमें समझो फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलता है। और ये ऐसे वैसे हम आपके लिए बगैर मेहनत के ये हदीसें, ये वाक़यात, ये तफसीरें, ये नूरानी व मुक़द्दस जो वाक़यात हैं आप तक ऐसे नहीं पहुंचाते। ऐसे नहीं चलते चलते को बात देखी और आपको सुना दी, नहीं। उलमाए हक जो हैं वो दलाइल से गुफ्तगू करते हैं। हम बहुत रंजो अलम सहते हैं, हम बहुत रंजो अलम सहते हैं, फिर कहीं जाके गजल कहते हैं। अगर गजल कहना बहुत मुश्किल है तो कुरान करीम की तफसीर आसान है। अगर गजल कहना बहुत मुश्किल है तो हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करना आसान है। ये तो तलवार की धार पर चलने के बराबर है। कहीं खता हो गई तो ये बंदे के ईमान ज़ाय हो जाने का खतरा होता है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। राग रंग से बात नहीं बनती, हाथ कान पे धरा और मियां मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं ऐसे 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 लंबी आवाज ले गए और सुनने वाले कहते हैं माज़अल्लाह बड़ा आलिम है, ये बड़ा। अरे भाई, इल्म इसका नाम नहीं है, इल्म इसका नाम है कुरान करीम की मुक़द्दस आयात के मोती और अहादीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोलुए लाली अहादीस मुस्तफ़ा से निकाल निकाल कर आप तक पहुंचाया जाए। फरमाया, मन कज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। जिसने जानबूझकर मेरी तरफ झूठ मंसूब किया वो अपना ठिकाना जहन्नम में तलाश करे। मैं आपको लेके इस तरफ आ रहा हूं कि ज़माने में बड़े बड़े मुहद्दिसीन आए, मुफस्सिरीन आए, उलमा आए, मुजद्दिदीन आए, मुदक्किकीन आए, मुत्तकीन आए, सालिहीन आए। उन्हीं मुहद्दिसीन में से मैं एक मुहद्दिस का, एक आलमी बिल्ला का, आरफ बिल्ला का आपको मुख्तसर तज़किरा सुनाने वाला। मेरी मुराद हजरत हसन सिगानी रहमतुल्लाह, बड़े मशहूर व मारूफ मुहद्दिस, बर्रे सगीर में सबसे पहले इल्म हदीस से लोगों को इन्हीं ने आशना किया। इनका पूरा नाम जो है, सुबहान अल्लाह, नाम हसन है, इनका लकब जो है वो रज़ीउद्दीन है और इनकी कुन्नियत जो है वो अबुल फज़ाइल है। नाम हसन है, लकब रज़ीउद्दीन है और इनकी कुन्नियत जो है वो अबुल फज़ाइल है। 555 हिजरी में पैदा हुआ। ये हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद में से अरबी नस्ल हैं, खानदान कुरैश की उस शाख से ताल्लुक है जिसमें जनाब सैयदना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुआ। आपका जो पूरा नाम है वो हसन बिन मोहम्मद बिन हैदर बिन अली है रदी अल्लाह ताला अन्हुमा अन्हुम अजमईन। बड़े मुहद्दिस हुए हैं, सुबहान अल्लाह। अच्छा, मैं इनकी अजमत आप तक जो लेके आने वाला हूं वो ये है, सुबहान अल्लाह, कि इन्होंने एक अजीम और मारकतुल आरा किताब लिखी जिसका नाम है मशारिकुल अनवार। मशारिकुल
انوار. اور اس کتاب کے متعلق آپ فرماتے ہیں کہ ھذا الکتاب حجۃ بینی و بین اللہ. ھذا الکتاب حجۃ بینی و بین اللہ. یہ کتاب صحت کے حوالے سے، ثبوت کے حوالے سے، حجت کے حوالے سے، متانت کے حوالے سے میرے اور میرے رب کے درمیان ایک حجت ہے. سبحان اللہ. مشہور زمانہ کتاب ہے مشارق الانوار. محدثین، مفسرین، علماء، فضلاء اس کا کثرت سے مطالعہ کرتے رہے، اپنے طلباء کو پڑھاتے رہے، سلیبس میں شامل رہے. یہ اتنی عظیم ہستی ہیں، ان کی ایک خصوصیت میں بیان کرنے والا جو ہوں، جو جہاں میں آپ کو لے کے آ رہا ہوں وہ آگے میں بیان کرتا ہوں ان کی خصوصیت اور عظمت، کہ دیکھیں کیسے کیسے لوگ اس دنیا میں تشریف لائے. سبحان اللہ، کیا شان تھی. مولانا آزاد بلگرامی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے اپنی کتاب معاشر الکرام میں فرماتے ہیں کہ عالم ربانی و دانائے غوامد مانی بود. وہ سچے عالم ربانی تھے اور دریائے معانی کے غوطہ زن تھے. سبحان اللہ. حضرت سیدنا نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ، سبحان اللہ، سلطان الاولیاء ہوئے، بڑے ولی کامل ہوئے ہیں، بڑی شان ہے آپ کی. وہ فوائد الفواد میں فرماتے ہیں. اب ان کی حضرت محدث شیخانی رحمۃ اللہ علیہ کی آپ عظمت کا خیال کریں. عظمت دیکھیے کہ ان کی شان کیا ہے. حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ان کے متعلق کہ اگرچہ حدیث بر او مشکل شدے، اگرچہ حدیث بر او مشکل شدے، رسول علیہ الصلوۃ والسلام را در خواب دیدے و صحیح کر دے. یہ فوائد الفواد کے صفحہ نمبر 103 پر موجود ہے. کیا فرما رہے ہیں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر محدث حسن سیغانی رحمۃ اللہ علیہ کو نبی کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی حدیث مقدسہ کے بارے کوئی اشکال ہوتا، معاذ اللہ، یعنی وہ سوچتے اس کی تصحیح کے بارے یا اس کی توثیق کے بارے خیال کرتے، تو ان کو اسی رات رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوتی، اور جب ان کو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار با کمال ہوتا تو وہ خواب میں رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ کر اس حدیث کی تصحیح فرما لیا کرتے تھے. سبحان اللہ، کیا شان ہے. کیسے کیسے لوگ دنیا میں تشریف لائے، کیا عظمت ہے. جو مسئلہ پوچھنا ہوتا، یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ صاحب حضوری جو گزرے ہیں، انہیں نبی کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضوری ہوتی تھی، نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوتے تھے. اور اگر کسی حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضعف کے بارے یا اس کی توثیق کے بارے یا اس کی سند کے بارے یا اس کے متن کے بارے، اس کے ٹیکسٹ کے بارے اگر کوئی اشتباہ ہوتا یا اس میں کوئی اشکال ہوتا، کوئی پریشانی ہوتی، تو رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ کر اس حدیث کی تصحیح کر لیا. کیا شان ہے، کیا عظمت ہے. اللہ کریم کی حضور دعا ہے وہ لوگ، اتنے عظیم لوگ، اتنے بڑے بڑے علماء اس دنیا میں تشریف لائے، اللہ ان پہ لاکھوں کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے. تو علماء کی صحبت میں بیٹھنا، علماء سے علم حاصل کرنا، یہ خوش نصیبی کی علامت ہے، بلند بختی کی علامت ہے. اور وہ لوگ کتنے بد نصیب و بدبخت ہیں جو علماء کو حقیر جانتے ہیں، تنس کرتے ہیں، ان پر ہوٹنگ کرتے ہیں، ہجب کرتے ہیں علماء کی، اور انہیں کہتے ہیں کہ ہم نے مولوی صاحب رکھے ہوئے ہیں، ان کو اپنا ملازم خیال کرتے ہیں. مگر میرے اور تیرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ فرمایا کن عالما، عالم بن جا. سبحان اللہ. پہلا سٹیپ. فضیلت دیکھیے عالم کی، شان دیکھیے، عظمت دیکھیے، کمال دیکھیے، رفت و بلندی دیکھیے. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں
امام الانبیاء فرما رہے ہیں، جن کی زبان وحی الہی ہے، وہ فرما رہے ہیں کن عالمن، عالم بن جا۔ اچھا اگلا سٹیپ فرمایا اگر تو یہ نہیں بن سکتا اور متعلمن، یا پھر طالب علم بن جا، عالم سے سیکھنے والا بن جا۔ اچھا اگر یہ بھی نہیں بن سکتا اور سامعین، یا عالم دین کی بات کو سننے والا بن جا، کن عالمن او متعلمن او مستمعن، ساتھ ہی فرمایا او محبن، یا پھر عالم دین سے محبت کرنے والا بن جا، مخلص ہو کے عالم دین سے محبت کرنے والا بن جا۔ اور آگے فرمایا فلا تکن خامسا فتہلک، خبردار یہ 4 سیٹیں جو ہے نا، ان میں سے ایک کو قبول کر لے، یہ 4 مناصب جو ہے ایک منصب پہ آ جا، یا عالم دین بن جا، یا طالب علم بن جا دین کا، یا عالم دین کی سننے والا بن جا۔ اگر تو یہ تینوں کام نہیں کر سکتا تو پھر اے بندہ خدا، اے میری امتی، اے شمع توحید و رسالت کے پروانے، اے میرے کلمہ پڑھنے والے، او محبن، پھر عالم دین سے محبت کرنے والا بن جا۔ ساتھ فرمایا فلا تکن خامسا، 5واں نہ بننا، فتہلک، ورنہ تو ہلاک ہو جائے۔ عظمت دیکھیے، سبحان اللہ، یہ وہی علماء ہیں جنہوں نے فاقے برداشت کر کے، تکلیفیں اٹھا کر، لوگوں کی جلی کٹی باتیں سن کر، بدلگام لوگوں کی بدلگامی کو برداشت کر کے، متکبرین کے متکبرانہ جملوں کو برداشت کر کے آج تک دین کی شمع کو جلایا ہوا ہے۔ اور یہ قیامت تک لوگ، علماء حق جو ہیں، وہ دین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک و مقدس شمع کو جلائے رکھیں گے، حالات چاہے کیسے بھی ہوں، جیسے بھی ہوں۔ جب اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری بھی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے تو ہم اپنے منصب سے پیچھے کیوں ہٹیں؟ چاہے جیسے بھی حالات ہوں، جب تک سانسوں کا سلسلہ چل رہا ہے، جب تک ناک میں دم ہے، جب تک بولنے کی قوت ہے، ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی خدمت کرتے رہیں گے۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا، میں اس بات پر راضی ہوں کہ میرا رب اللہ ہے، میں اس بات پر راضی ہوں کہ میرا دین اسلام ہے، میں اس بات پر راضی ہوں کہ محمد الرسول اللہ میرے آقا، میرے مولا، میرے نبی اور میرے رسول ہیں۔ اس سے بڑھ کر ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے۔ ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ، جو تو نے ہمیں بیٹے اور بیٹیاں عطا کیے ہیں، اے اللہ صبح قیامت تک انہیں اپنے رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین متین کی مخلص ہو کر، دیانت داری سے، صدق ایمان سے، صدق کامل سے، یقین محکم سے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین متین کی بے لوث خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، تمنا ہے کہ اس دنیا میں کوئی کام کر جاؤں، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں۔ اللہ کی حضور دعا ہے اللہ ہماری حاضری کو قبول و منظور فرمائے، اور ہمیں نزا کی آخری ہچکی تک اللہ اپنی محبت، اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ کی اہل بیت کی محبت اور آپ کے اصحاب و صالحین کی محبت پر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔